दुश्मन को मुंह तोड़ जवाब दिया है, बल्कि हिंदुस्तान भी इसको जो है वो तस्लीम करता है। और मोदी उस दिन से ऐसा शर्मिंदा है कि आज तक वो बात नहीं कर सका। आज पाकिस्तान ट्रैक पे आ चुका है, पूरी दुनिया में उसकी इज़्ज़त है। पाकिस्तान आज फिर 99 की तरह आगे बढ़ने, एक तरक्की याफ्ता मुल्क बनने और तरक्की की मंजिलें तय करने के लिए तैयार है। और इसलिए अवाम को ये चाहिए और इंशाअल्लाह ताला अवाम करेंगे कि इस मरतबा कोई जो है वो ऐसा वाक़या नहीं होना चाहिए जिस तरह से 12 अक्टूबर 99 हुआ था या 2017-18 में पाकिस्तान के ख़िलाफ़ साजिश हुई थी और एक प्रोजेक्ट जो है लॉन्च किया गया जिसने नफ़रत, बुग़्ज़, ओए तोए और गाली गलोच और दुश्मनी के कल्चर को जो है वो सियासत में इंजेक्ट किया। कोई ऐसा नहीं वाक़या नहीं होगा और पाकिस्तान आगे बढ़ के अपनी मंजिल जो है वो हासिल करेगा। मियाँ नवाज़ शरीफ, मियाँ शहबाज शरीफ की क़यादत में और पंजाब में जो तरक्की का सफ़र और आम आदमी के मसाइल को हल करने का जो आगाज़ मरीम नवाज़ शरीफ ने किया है, जिसके वाज़े जो है वो फ़वाइद भी और एविडेंस भी जो है हलकों में, लोगों में, गली महलों में मैंने इस मरतबा पूरे हलके में, पूरे शहर में देखा है, वो मौजूद हैं। तो इंशाअल्लाह ताला आने वाले सालों में ये चीज़ें जो है वो और ज़्यादा जो है वो भरपूर तरीके से भी और पूरी कमिटमेंट से जो है वो होंगी। तो इंशाअल्लाह ताला हमें उम्मीद है कि अवाम जो है वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग का साथ देंगे और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ही ऐसी जमात है कि ये दोनों मौक़े जो मैंने कहा है 12 अक्टूबर 99 और 11 मई 2025 मार्का हक़ की कामयाबी ये उसी वक्त हुई है जब पाकिस्तान मुस्लिम लीग इस मुल्क में बरसे इक़्तिदार थी और एक दफ़ा नवाज़ शरीफ और दूसरी दफ़ा मियाँ शहबाज शरीफ जो है वो मुल्क के वज़ीर आज़म थे। अगर वो इलेक्शन आता तो बाइकआउट करते हैं, ये क्या ज़िंदगी का मज़ाक होगा? देखिए, इमरान खान साहब सियासत कर ही नहीं रहे, उन्होंने सियासत की ही नहीं है। ये बदकिस्मती है इस मुल्क की और कौम की कि उनको जो है वो लाया गया। लाने वाले जो थे वो जो भी थे, लेकिन उन्होंने सियासत नहीं की। जब वो बरसे इक़्तिदार थे उस वक्त भी वो कहते थे कि मैं किसी को नहीं छोड़ूंगा, मैं किसी से नहीं बात करूंगा, मैं किसी के साथ नहीं बैठूंगा। उस वक्त वो हमारे ख़िलाफ़ ऐसे मुकदमात जिनमें सज़ाए मौत है वो बनाने के ऊपर जो है वो उनका ध्यान था। आज वो अपोजिशन में है तो आज भी वो बात करने को तैयार नहीं है, जबकि जमहूरियत जो है ये डायलॉग से आगे बढ़ती है, डेडलॉक से नहीं बढ़ती। उन्होंने हमेशा डेडलॉक पैदा किया। हम आज भी सियासतदानों के एक टेबल पे बैठ के इश्यूज़ को रिज़ॉल्व करने के हक़ में हैं। आज भी वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियाँ शहबाज शरीफ ने अब यौम आज़ादी पे ओपन जो है वो यानी गैर मशरूत ऑफ़र की है कि आएँ, बैठें, मिसाक के इस्तेहकाम पाकिस्तान करें और पाकिस्तान के लिए काम करें। अच्छा सर, ये बताइएगा आपके हलके में यहाँ पर तलाल जोहरी को, आपको भी ज़ाब्ते इखलाक की खिलाफ वर्जियाँ करने पर इलेक्शन कमीशन ने नोटिस किया। आज भी हमने देखा है कि पोलिंग स्टेशंस में ज़ाब्ते इखलाक की खिलाफ वर्जियाँ जारी हैं। तो आप क्या समझते हैं कि इससे इलेक्शन थोड़ा मशकूक नहीं हो गया? फिर दूसरी जानिब PTI ने भी बाइकआउट किया हुआ है। पूरे हलके में किसी जगह पे आप ये बताएं कि मैं पूरे दावे से कहता हूँ किसी एक आदमी को गिरफ़्तार किया गया हो, किसी के ख़िलाफ़ कोई मुकदमा दर्ज हुआ हो, किसी के ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई की हो, किसी स्टेशन के ऊपर किसी मुखालफ को किसी ने जो है वो रोका हो, कोई अगर ऐसी बात है, उनके वकला की टीमें हैं, उनके एजेंट्स मौजूद हैं, किसी जगह पे उन्हें शिकायत का मौका भी नहीं मिला। तो अगर मेरे हलके में ऐसी सूरत है तो फिर बाकियों में तो जो है वो सवाल ही पैदा नहीं होता। सब 2013 से 2018 के दरमियान फैसलाबाद में बड़ा डेवलपमेंट का एक बहुत अच्छा दौर है। उसके बाद फैसलाबाद जुनून हल्के का शिकार हुआ। क्या आप समझते हैं अगर आज नून लीग ने 5 हलकों में कामयाबी हासिल कर ली तो क्या वो डेवलपमेंट का जो दौर है वो वापस आ सकता है? देखें, वो डेवलपमेंट का दौर जो है वो वापस आ चुका है इन दी नेम ऑफ मरीम नवाज़ शरीफ। ये इसी महीने में
کوئی میرا خیال ہے کہ کوئی 70 ارب روپے کے ڈیولپمنٹ کے پروجیکٹس کا جو ہے وہ یہاں فیصل آباد میں افتتاح ہونے والا تھا، اور اس میں میٹرو بھی شامل ہے، اس میں واسا کا ایک منصوبہ شامل ہے جو کہ پورے شہر کے پانی کے میٹھے پانی کے مسئلے کو جب حل کرے گا۔ لیکن وہ اس لیے ہم نے ان کو ریکویسٹ کی کہ آپ اس کو الیکشن کے بعد پہ جو ہے وہ ملتوی کر دیں، تاکہ پھر یہ نہ ہو کہ جی یہ تو اب الیکشن کی وجہ سے جو ہے وہ افتتاح کیا جا رہا ہے۔ تو وہ ڈیولپمنٹ کا جو ہے وہ پروجیکٹ آلریڈی اس کی پلاننگ ہو چکی ہے، انشاءاللہ تعالیٰ اس کے بعد جو ہے اس کی انوگریشن ہوگی اور کام شروع ہوگا۔ سر آپ کے جو حریف ہیں اس وقت اصغر علی کیسر، وہ یہ الزام لگا رہے ہیں کہ ٹیکنیکل دھاندلی کی جا رہی ہے، ایک تو یہ، دوسرا یہ بتائیں کہ آپ کے داماد اس وقت میدان میں اترے ہوئے ہیں، اور آپ کیسے یقینی بنائیں گے اپنے جو ٹکٹ دیا گیا ہے آپ کے داماد کو کہ اس کو میرٹ اور کارکردگی کی بنیاد پر لکھا جائے، نہ کہ دیکھیں میرٹ جو ہے وہ تو حلقے کی جو اس سے پہلے ہم نے خدمت کی ہے وہ میرٹ ہے جو ہمارے اس حلقے میں میں نے 7 الیکشن لڑے ہیں، 7 میں سے میں نے 5 جیتے ہیں، 2 میرے مخالفوں نے جیتے۔ انہوں نے جو کروایا حلقے میں وہ بھی آپ کے سامنے ہے، جو ہم نے کروایا وہ بھی آپ کے سامنے ہے، اور میرٹ جو ہے وہ وہی ہے۔ باقی رہی بات کہ کوئی دھاندلی کی، تو یہ آپ کے سامنے ساری ووٹنگ ہو رہی ہے، آپ کے سامنے ہی جو ہے وہ کاؤنٹ ہوگا اور آپ کے سامنے جو ہے وہ رزلٹ ہوگا۔ تو اب اس کے باوجود اگر کسی نے جو ہے وہ دہائی دینی ہے، یا ایک آدمی نے یہ اب اگر کل سے کوئی شروع ہے یا آج صبح سے کوئی شروع ہے تو اس کا تو پھر ہمارے پاس کوئی حل نہیں۔ ٹرن آؤٹ دیکھیں جی، یہ جنرل الیکشن میں تو ٹرن آؤٹ ہوتا ہے 50% پلس، 50 سے 60 کے درمیان۔ پاکستان میں جو ضمنی الیکشن ہے اس میں ٹرن آؤٹ جو ہے وہ 25 سے 30% کے درمیان ہی ہوتا ہے۔ میں نے خود 2 ضمنی الیکشن لڑے ہیں، لیکن یہ 30% بھی اس وقت ہوتا ہے جب دونوں طرف سے پورا زور لگ رہا ہو۔ تو اس صورتحال میں ٹرن آؤٹ جو ہے وہ ہماری طرف سے، ہم تو اپنا ایک ووٹ بھگتانے کی کوشش کر رہے ہیں، اور باقی مخالفین جو ہے وہ پراپیگنڈے کے علاوہ اگر وہ کام کریں، وہ بھی اپنا ووٹ نکالیں، بجائے اس کے کہ وہ نہ کسی جگہ پہ ٹینٹ ہے، نہ کسی جگہ پہ اپنے ان کے ایجنٹ ہیں، وہ صرف سوشل میڈیا پہ بات کر رہے ہیں۔ تو اس لیے ٹرن آؤٹ جو ہے وہ میرا خیال ہے کہ راؤنڈ اباؤٹ 30% ہونا چاہیے۔ جی سر، مجھے بتائیے گا کہ عمران خان سے حالیہ کچھ دنوں میں ملاقات نہیں ہونے دی جا رہی، اور مخالفین جو PTI کے ہیں حامی، وہ کہتے ہیں کہ شاید انہوں نے عمران خان نے آزاد امیدواروں کو ووٹ کاسٹ کرنے کا پیغام دینا تھا، جس کے لیے جو ہے حکومت نے ان کی ملاقاتوں پہ پابندی۔ دیکھیں، میں آپ کو بتاؤں کہ میں کوئی 6.5 مہینے جیل میں رہا، تو 6.5 مہینے میری فیملی کے علاوہ اور 2 وکلاء کے علاوہ اگر کوئی تیسرا آدمی جو ہے وہ مجھ سے ملا ہو، اس کا یہ ریکارڈ نکال کے لے ہیں۔ اور اس کی وجہ کیا تھی؟ وجہ یہ تھی کہ یہ آپ کے خلاف مقدمہ جو ہے وہ منشیات کی سمگلنگ کا ہے، آپ ہیروئن سپلائی کرتے ہیں پوری دنیا میں، تو اس لیے جو ہے وہ آپ کے اوپر جو رولز لاگو ہوتے ہیں، ان رولز کی بنیاد کے اوپر جو ہے وہ آپ کی ملاقات کسی سے نہیں ہو سکتی، جیل میں آپ کو B کلاس جو ہے وہ نہیں مل سکتی۔ معاملہ یہ کہ ایک آدمی جیل میں بیٹھا ہو اور جیل میں بیٹھ کے کہے کہ میں نے جو ہے وہ ملک کے اندر ایک ایسی جو ہے وہ افراتفری، انارکی اور فتنہ پھیلانا ہے، اور اس سے پہلے 9 مئی کی مثال بھی موجود ہو، اس سے پہلے 26 نومبر کی مثال بھی موجود ہو، اسلام آباد کے اوپر جو ہے وہ حملہ کرنے کی، 25 مئی 2022 کی مثال بھی موجود ہو، اسلام آباد کا گھراؤ کرنے کی، تو پھر اگر ایک آدمی جو ہے وہاں پہ بیٹھ کے اس قسم کی منصوبہ سازی